میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے۔ کل پل سے ہمیں جس نے اس پار لگانا ہے، کل پل سے ہمیں جس نے اس پار لگانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، حسنین کا نانا ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے۔ آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، ہے نسل کریموں کی لجپال گھرانہ ہے نسل کریموں کی لجپال گھرانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، شکریہ، بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ بران رحمت میں میرے ساتھ ہیں اس وقت فرحان علی وارث، جن کا اتنا خوبصورت کلام آپ نے ابھی سنا، اور ہمارے ساتھ شفیق احمد صاحب بھی ہیں۔ بہت شکریہ شفیق بھائی آپ کا۔ جی اب ہمارے جو سیگمنٹ ہے وہ ہے آج کا تڑکا، جس کا وقت ہوا چاہتا ہے، اور گلزار صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ گلزار صاحب آج کا تڑکا میں جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بالکل ٹھیک خیریت۔ آپ کس چیز کو آج تڑکا لگا رہے ہیں؟ آج جو ہے ایک روایتی ہمارے ہاں پکوڑے جو بنتے ہیں جی آلو کے، پیاز کے، بیگن کے، پالک کے، اس ٹائپ کی جو ہے پکوڑے بنانے جا رہا ہوں۔ تو آج ایک سیکرٹ ہم شیئر کریں گے اپنے دیکھنے والوں سے کہ اکثر پکوڑے جو ہیں وہ مزیدار کرسپی نہیں بنتے ہیں، اس کی وجہ سے بڑے لوگ پریشان ہوتے ہیں۔ تو دو چیزوں میں احتیاط کرنی ہے، کم از کم اگر آدھا کلو آپ نے بیسن لیا ہے تو اس کے اندر تقریباً ہاف کپ جو ہے چاول کا آٹا اگر آپ ملا لیتے ہیں تو آپ کے پکوڑے بڑے کرسپی بنیں گے۔ ایک غلطی اکثر لوگ کرتے ہیں کہ ہم بیسن میں بہت زیادہ بیکنگ پاؤڈر ڈالتے ہیں، اس سے جو آپ نے دیکھا ہوگا بہت آئلی سے پکوڑے ہوتے ہیں، تو وہ جو ہے پکوڑے کبھی نہیں ہوں گے۔ اور آج ہمارے ساتھ ہمیشہ کی طرح جہاں مامتا وہاں ڈالڈا ہے، اور اس کے ساتھ ہم شروع کریں گے۔ اور بہترین غذائی سے بھرپور، وٹامن سے بھرپور جو ہے ہمارا ڈالڈا، اور اس کے ساتھ ایک بک بھی آج کل آپ کو مل رہی ہے ڈالڈا کی، تو وہ بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اس کے اندر بہت ساری ریسیپیز ہیں تاکہ آپ رمضانوں میں مزے کی ریسیپیز بنا سکیں۔ اور سبروسو ہمارے ساتھ ہیں۔ سبروسو کا آج جو ہے ہم بنانے جا رہے ہیں چکن
डोनर्स। यानी इस किताब को हम ये भी कह सकते हैं कि अब गुलजार भाई किताब में भी दस्तयाब है। हाँ बिल्कुल, बिल्कुल। तो घर बैठे जो है आप रेसिपीज इसमें से शेयर कर सकते हैं। तो आज इसमें सबरोसो की जो अपना क्या नाम है चिकन नगेट जो इंटरनेशनल बेहतरीन मशीनों पे तैयार करदा आपकी सेहत के ऐन मुताबिक और ह्यूमन हैंड्स यानी कि इंसानी हाथ लगे बगैर जो है ना इसे बनाया जाता है ताकि आपकी सेहत अच्छी रहे, बच्चों की सेहत अच्छी रहे और इफ्तार में आप इसे एंजॉय कर सकें। इफ्तार डिनर हो उस पर भी आप बहुत सारी प्रोडक्ट्स हैं उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें एक जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है इनके अपने फॉर्म्स हैं जहाँ पर चिकन को बेहतरीन फीड दी जाती है ताकि आपकी सेहत के मुताबिक जो है इसे तैयार किया जाता है। इसके साथ टैंग है, ऑलपर्स है। आज ऑलपर्स दूध जो है अगर आप पकोड़े में पानी की जगह मिक्स करते हैं उससे भी पकोड़े बड़े मज़ेदार बनते हैं। आज माशाल्लाह ब्लू ब्लू आपका जी आज भी मैंने, अच्छा आपने नोटिस कर लिया क्या? जी ब्लू कलर, लव ब्लू कलर मेरा डार्क ब्लू, पसंदीदा वैसे भी कलर। ये 2020 का कलर है जी तो बिल्कुल। आज मैंने लाजवंती जी। आना अली का ड्रेस पहना हुआ है जी। तो आपने एज यूजुअल आज हमेशा की तरह माज जी मेरी बेगम ने कल कहा कि शूज़ मैंने पसंद करके दिया था, तुमने कहा कि मैंने पसंद नहीं किया, तो आज उसने कहा खास तौर पे बता देना कि ये शूज़ मैंने सेलेक्ट किए हैं मीरा जी को खास। उन्होंने उर्दू में बोला था, जापानीज में बोला था। जी उर्दू में बोला था, जापानीज में बोला था। जापानीज में तो बोला आप जापानीज में बोल के बताएं। मैंने उसको बोल दिया भाई ये आज मैंने बता दी। अच्छा नहीं, बताइएगा। हमारी भाभी ने जो कहा था जापानीज में कि जापानीज में बिल्कुल बताइए ना आप जरा। और मास जी हमेशा की तरह बेहतरीन सूट उनका है और हर साइज़ में दस्तियाब है। मेरा जो है ख़ास तौर पर साइज़ जो है वो काफ़ी हैवी साइज़ होता है लेकिन हर साइज़ में आपको मिल जाएगा मास जी। और मास जी लें, इंजॉय करें। साथ में शूज़ जो है वतशिनो शूज़ आना था सेलेक्ट इसका लग रहा आरिगतो गोज़ाइमाशिता। माशाअल्लाह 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 माशाअल्लाह। ठीक है जी। तो start अच्छा कर रहा हूं मैं। आपने एक तो बताया पकौड़े बना रहे हैं और दूसरी जी, क्या चीज़ बना एक रहे हैं पकौड़े आप? बन रहे हैं, साथ में एक चाट बन रही है और इसके साथ जो है हम सबरोसो का जो है चिकन डोनस जो है वो तैयार करने जा रहे हैं, बहुत ही ज़बरदस्त। और इसके साथ ये लास्ट ईयर भी खाए थे, जी बहुत जी जी मज़ेदार जी थे। बिल्कुल वही वाले जो बिल्कुल ठीक है। डोनर्स होते हैं। ठीक है जी। और अगर ऑलपर्स दूध को अगर आप बेसन खोलते वक्त पानी की जगह पर अगर इसको इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही मज़ेदार पकोड़े बनते हैं। मैं ऑलपर्स दूध के बड़े नए नए जो है ना तरीक़ेकार बताऊंगा। कल भी दही बड़े में जो हमारा दही बड़ा क्रीमी नहीं होता है उसकी क्या वजह है और उसको ऑलपर्स दूध के साथ कैसे बनाया जा सकता है दही को, वो भी हम कल इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करेंगे। ठीक है जी। माशाअल्लाह। ठीक है, मैं इसको जबरदस्त। स्टार्ट करता हूँ, प्लीज़ आप लोग कंटिन्यू करें, फिर दोबारा से जो है आप लोगों को बुलाऊंगा। जिस्मानी ग़िज़ा का एहतमाम तो गुलजार भाई कर रहे हैं और हम चाहेंगे कि आप ज़रा बिल्कुल। ऐसे रूहानी ग़िज़ा का इंतज़ाम करते हैं कि कलाम सर ये माइक ये माइक बिल्कुल जी, ये ज़रूर दिलों में वुसअत होनी चाहिए। इन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैंने देखा है कि फरहान अली वारिस की पर्सनालिटी है कि जबकि ये ख़ुद माशाल्लाह इतना अच्छा पढ़ते हैं मगर जब ये देखते हैं कि कोई भी और नात ख़ां आया है तो ये कई दफ़ा कहते हैं कि मुझे बेशक कम वक्त दे दीजिए मगर जो आए हैं उनको ज़्यादा वक्त दीजिए। तो ये दिलों में वुसअत का होना भी बहुत बड़ी बात है। नहीं हम छोटे इंसान हैं। माइक में बताइए ना, सना खान अच्छी है। बात को लोगों तक पहुंचाना चाहिए। सब सुनने वाले, मुझे देखने वाले बहुत कम लोग जानते हैं मेरे हवाले से। मेरा तो बहुत इनके साथ फरहान भाई के साथ रब्ता रहता है और प्रोग्राम्स रहते हैं। जितने बड़े ये सना खां हैं, नोहा खां हैं, इतने बड़े इंसान भी हैं, इसमें कोई शक नहीं है। गुनहगार इंसान है। ये कैमरे के सामने ही नहीं बल्कि कैमरे के पीछे भी अक्सर ये होता है कि कैमरे के सामने बहुत बड़े इंसान बन जाते हैं और फिर कैमरे के पीछे जो है ना वो और मामला होता है। लेकिन ये कैमरे के पीछे ही बहुत बड़े इंसान हैं बहुत शुक्रिया। और मेरा साथ देते रहते हैं। बहुत जी शुक्रिया। इससे पहले कि शफीक भाई शुरू करें कलाम को पढ़ने के हवाले से, मैं गुलजार साहब आपसे कहूँगी कि हो सकता है कि ब्रेक के बाद मैं आपके पास ना आ सकूं क्योंकि हमारा जो है वो डिबेट कंपटीशन स्टार्ट होगा। तो आप जितनी चीज़ें बना रहे हैं प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। बस मैं ऑलपर्स और जामिद शीरी को मिलाकर एक जूस बना रहा हूँ जो बहुत ही हेल्दी है और इस ड्रिंक को आप इफ्तार के टाइम पर भी ले सकते हैं, सहरी के टाइम पर भी ले सकते हैं, एनर्जेटिक है। और टैंग हमेशा की तरह बेहतरीन हमारा साथ देता है, ये भी बच्चों और मैं बड़ों का झांकूंगी और मैं देखती रहूंगी कि आप क्या क्या चीज़ें तैयार है, कर रहे हैं। ठीक है। बिल्कुल डेफिनेटली जी बिल्कुल। जी शफीक भाई। हाँ, वो एक नात हमने दोनों ने मिलकर पढ़ी थी लाहौर में, हम साथ थे। जी पेश करते हैं दोनों मिलकर। जी बिस्मिल्लाह। हजारों
हजारों मुरसलीन आए लेकिन मेरे कमली वाले सुभान अल्लाह, वाह, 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 वाह। की शान ही निराली है, कह दो जी मेरे कमली वाले की शान ही निराली है। मुहम्मद अचीव्यो गुलजार थिव्या, मुहम्मद अचीव्यो गुलजार थिव्या, मुहम्मद जे सदके बेड़ा पार सुभान अल्लाह, वाह, वाह, वाह। मेरे कमली वाले की शान ही निराली है। हर तरफ मदीने में भीड़ है फकीरों की, सुभान अल्लाह, हर तरफ मदीने में भीड़ है फकीरों की, और एक सुभान अल्लाह, वाह, देने वाह, क्या बात वाला है वहाँ तो एक सुभान देने अल्लाह। वाला है। सारा जग सवाली है, वाह, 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 वाह। सवाली है, एक देने वाला है। दोनों अज़ा की सूरत में इंतहाई गहरा और मानी खेज पैगाम दे रहा है, जिसके बाद उसका इत्मीनान आप पर और भी बढ़ गया और उसने आपके साथ मेहरबानी का रवैया अख्तियार कर लिया। कुछ अरसे के बाद एक बार फिर आपके मालिक ने आपको भेड़ ज़िबा करके उसका बेहतरीन हिस्सा पेश करने का हुक्म दिया और आपने एक बार फिर दिल और ज़बान लाकर आका को पेश कर दिए, जिस पर आका ने पूछा कि लुकमान ये कैसे मुमकिन है कि ये दोनों अज़ा एक ही वक्त में बेहतरीन और बदतरीन भी हों। आपने फरमाया अगर ये दोनों अज़ा पाक और काबू में हों तो दुनिया और आखिरत के लिए बेहतरीन वरना बदतरीन साबित होते हैं। सच कहते हैं अगर इंसान अपने दिल और ज़बान पर काबू पा ले तो दुनिया और आखिरत दोनों की मुसीबतों से छुटकारा पा सकता है। कहने लगे हमको तबाही का गम नहीं, मैंने कहा वजह तबाही यही तो है, हम लोग हैं अज़ाब-ए इलाही से बेखबर, ए बेखबर अज़ाब-ए इलाही यही तो है। जी फरहान, माशाअल्लाह, आपको मालूम है कि आज डिबेट कंपटीशन भी है? बिल्कुल बिल्कुल मुझे मालूम है। और सबसे पहले तो मैं आपको अप्रिशिएट करना चाहता हूँ कि जो आप रोज़ ये किस्से सबक आमोज़ सुनाती हैं, बहुत सारे लोगों का फीडबैक आया है कि जो आप सबक आमोज़ किस्से सुनाती हैं ये दिल पर अपील करते हैं। तो अल्लाह आपकी इस काविश को कबूल फरमा रहा है। सच बात है कि पहले तो ये मेरे दिल पर असर करते हैं क्योंकि हम सब लोग गलतियों के पुतले हैं और हर लम्हे कुछ ना कुछ सीखने का मौका मिलता है। खुशकिस्मत हैं वो लोग जिनको मौका मिले, हमारा शुमार भी उन्हीं में होता है। माशाअल्लाह। और ऐसी बातें सुनने के बाद जब हम पर असर करती हैं तो दिल करता है कि वो बातें हम बाकी लोगों से भी शेयर करें। बिल्कुल बिल्कुल। जी आप बताइए कि आज देखिए हमारे साथ डिबेट के लिए आ रहे हैं और अक्सर तकरीरी मुकाबला होता है हमारी सारी ट्रांसमिशन में, लेकिन आज हमने रिक्वेस्ट की कि आज इनको अफ्तार ट्रांसमिशन में लेके आएँ और आज हम करेंगे मुबाहिसा। अच्छा, तकरीरी मुकाबला नहीं, यानी फ़न खिताबत के साथ मुबाहिसा भी है। और ये जिना का पाकिस्तान फाउंडेशन की जानिब से ये लोग तशरीफ़ लाएँ और इनका आज का टॉपिक हम इनको बताएंगे, लेकिन अगर आप इजाज़त दें तो मैं इनको बुलाऊं। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। मैं पहले दरख्वास्त करूंगा सैयद जैन साहब से कि वो रोस्टम पर तशरीफ़ लाइए। नाज़रीन, हम आपको ये बताते चलें कि मुबाहिसे का टॉपिक क्या है और इस टॉपिक को हम अगर इस अंदाज से देखें कि हमने जो टॉपिक दिया है, एक शख्स जो है वो हिमायत करेंगे, एक पार्टिसिपेंट हिमायत करेंगे, एक मुकर्रर हिमायत करेंगे, दूसरे मुकर्रर इसकी मुखालफत करेंगे। आज का पाकिस्तान जिना का पाकिस्तान है। बिल्कुल ठीक है। मैं ये भी बताती चलूँगी कि इसको स्पॉन्सर किया है मरहबा ने और जो भी जीतेगा सॉरी रोज़े की वजह से थोड़ा गला खुश्क हो गया, जो भी जीतेगा उसको बाइक दी जाएगी
پھولوں پھلوں اور جڑی بوٹیوں کے ارقیات سے تیار کردہ اعلیٰ کوالٹی مرحبا شربت گل روزمرہ استعمال آپ کو دے بے شمار فوائد. ماشاءاللہ. جی زین صاحب آپ سب پہلے سے سلام پیش کرتے ہیں آپ کو. السلام علیکم. آپ ٹھیک ہیں, خیریت سے؟ آپ یہ جو ٹاپک ہے آج کا پاکستان جنا کا پاکستان ہے, آپ اس کی مخالفت میں بولیں گے یا آپ اس کی فیور میں بولیں گے؟ فیور میں بولیں گے. بسم اللہ. جی بالکل. آپ کے پاس میں بتا دوں, ایک تو آپ نے نروس نہیں ہونا, پورے کانفیڈنس کے ساتھ گھبرانا نہیں ہے, اور دوسرا ٹائم کا خیال رکھنا ہے. آپ کے پاس 2.5 منٹ ہے, ٹھیک ہے؟ گڈ لک. گڈ لک. صدر علی وقار. قرارداد پیش کردہ قرارداد آج کا پاکستان جنا کا پاکستان. پیش کردہ قرارداد کی میں بھرپور حمایت کرتا ہوں. آج کا پاکستان یعنی دور حاضر کا پاکستان. آج کا پاکستان جہاں جنا کے سپاہی ہر میدان میں اس کو, جہاں جنا کا سپاہی ہر میدان میں, چاہے وہ سیاست کا میدان ہو یا دفاعی میدان ہو, چاہے وہ صحافت کا میدان ہو یا وکالت کا, جنا کے سپاہی ہر میدان میں پیش ہیں. وہی پاکستان جس کے بانی جنا نے اپنی 1 ماہ کی تنخواہ محض 1 روپیہ تنخواہ لی اور اپنی تمام تر زندگی گزار دی. وہی پاکستان کے بانی جنا نے جسے رشوت لینا عیب سمجھا. وہی جنا جس نے اپنا پیشہ چھوڑ کر اس ملک کی خاطر پیش کیا. صدر علی وقار. اس ملک میں عسکری جوانوں اور قوم نے مل کر دہشت گردی کی لعنت کو اس ملک سے ختم کیا. صدر علی وقار. اس ملک میں جہاں حکمرانوں کی بدعنوانیاں عروج پر ہیں, وہیں ایسے لوگ بھی پاکستان کے بیٹے, وہیں ایسے جنا کے سپاہی بھی موجود ہیں عیدی صاحب کی شکل میں, جنہوں نے اپنا گھر بار لٹا کر اس ملک کی خدمت کے لیے دیا. صدر علی وقار. اس ملک میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں کہ جہاں ایک طرف فرقہ واریت کا بازار گرم ہے, وہیں پر ایسے لوگ بھی عبدالستار عیدی, ظفر عباس, الخدمت سیلانی کی شکل میں موجود ہیں کہ جہاں وہ لوگوں کو تمام مذاہب کے لوگوں کی دشمنیوں کو, نفرت کی آگ کو, محبت کی فضا کو قائم کرتے ہیں. صدر علی وقار. یہاں ایسے لوگ بھی موجود ہیں جنہوں نے اپنے ملک کی خاطر جانیں تک پیش کر دیں, جن میں سر فہرست ایم عالم حسن صدیقی جیسے لوگ شامل ہیں. صدر علی وقار. یہاں ایسے لوگ بھی موجود ہیں جس طرح کرونا وبا کی وائرس اس ملک میں پھیلی ہوئی ہے, وہاں ایسے جنا کے سپاہی بھی موجود ہیں, جہاں ادیب رضوی اور تمام ڈاکٹرز کی شکل میں جو اس وبا کو شکست دینے میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. یہ ہے قائد کا پاکستان, یہ ہے جنا کا پاکستان. صدر علی وقار. میرے مخالف ان تمام باتوں کو رد کریں گے, مگر میں صرف ان سے اتنا کہوں گا کہ یہ ہے شان, اور شان بڑھائیں گے اس کی, جنا کا پاکستان بنائیں گے انشاءاللہ. شکریہ. ٹائم آپ. ماشاءاللہ. جی ماشاءاللہ. بالکل آپ نے پورے 2.5 منٹ کے اندر اپنی تقریر کو ختم کیا ہے. ماشاءاللہ. آئی نو کہ روزہ بھی ہے, بالکل ہم لوگوں کی بھی گلے خشک ہو رہے ہیں, مگر شاباش آپ نے بہت اچھا بولا. یہ کوالٹی ہوتی ہے کہ ٹائم پہ انسان بالکل پرفیکٹ ختم کر دے. نیکسٹ پارٹیسپینٹ ہمارے مقرر ہیں اسد اللہ خان صاحب, سے درخواست ہے کہ روسٹر پہ تشریف لائیں. جی میں یہاں پر بتا دوں, اسد صاحب کا آپ نے تعارف کرا دیا. اسد صاحب آپ کو معلوم ہے کہ جو بھی اس ڈیبیٹ کو جیتے گا وہ اپنے ساتھ بائک لے کر جائے گا مرحبا پھلوں پھولوں اور جڑی بوٹیوں کی ارکیات سے تیار کردہ اعلیٰ کوالٹی مرحبا شربت گل بہار کا روزمرہ استعمال آپ کو دے بے شمار فوائد. ہر لمحہ ہر بار مرحبا گل بہار کی جانب سے آپ کو اس کمپٹیشن میں جو بھی جیتے گا اس کو بائک دی جائے گی. تو بہت ساری گڈ وشز آپ کے لیے ہیں پورے کانفیڈنس کے ساتھ. آئی نو کہ سب کے روزے ہیں اور آج تو میرا 2-3 دفعہ گلا خشک ہو رہا ہے اور میں اٹکی بھی ہوں, مگر آپ نے نہیں اٹکنا, کوشش یہی کرنی ہے, اور گڈ لک. صدر علی وقار. مجھ سے پہلے آنے والے حمایت میں جو اس قرارداد کی حمایت میں کہہ رہے تھے, وہ آخر میں یہ کہہ کر گئے کہ جنا کا پاکستان بنائیں گے انشاءاللہ. مطلب ان کو بھی اس بات کا یقین تھا کہ یہ جنا کا پاکستان نہیں. آج کی قرارداد کے آج کا پاکستان جناح کا پاکستان ہے. اس قرارداد کے 3 اہم لفظ آج سے مراد دور حاضر. پاکستان وہ جو 22 لاکھ لوگوں کی جانوں کا نذرانہ دے کر بنا. صدر ذی وقار. اور قائد اعظم جناح وہ عظیم لیڈر جس کو قائد اعظم کہا گیا.
सदर अज़ीज़ वक़ार, आज का पाकिस्तान जिना का पाकिस्तान कैसे हो सकता है? मेरा सवाल है इनसे कि जब इस मुल्क में कोरोना जैसी वबा फैलने पर 5 रुपए के मास्क को 300 रुपए का बेचा जाए और 30 रुपए के सैनिटाइजर को 300 रुपए का बेचा जाए, तो ये मुल्क जिना का पाकिस्तान नहीं हो सकता। सदर अज़ीज़ वक़ार, ये मुल्क जिना का पाकिस्तान नहीं हो सकता जहां पे कानून के रखवाले कानून की धज्जियां उड़ाकर रख दें और इंसानियत के अलमबरदार सफेद कोट पहनकर इंसानियत को कुचले। ये कैसे जिना का पाकिस्तान हो सकता है? मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि ये पाकिस्तान जिना का पाकिस्तान नहीं। सदर अली वक़ार, यहाँ पर ज़ैनब के बाप को इंसाफ के लिए दर दर की ठोकरें खाना पड़े। सदर अली वक़ार, यहाँ पर रिश्वतखोरी आम हो, चालान देने वाले की वीडियो बनाई जाए और रिश्वत लेने वाले को सलाम किया जाए। सदर अली वक़ार, नहीं, ये जिना का पाकिस्तान नहीं हो सकता जहाँ पर मसाजिदों में चप्पलें तक महफूज ना हो, जहां पर मसाजिदों में लगे कूलर के ऊपर ग्लास को जंजीरों से बांधा जाए। तो सदर अली वक़ार, नहीं, ये जिना का पाकिस्तान नहीं हो सकता। 13 अगस्त को बड़े शानो शौकत से अपने घरों पे लगाए जाने वाले परचम को 14 अगस्त की रात को अपने पैरों की जीनत बना दी जाए। नहीं सदर अली वक़ार, ये जिना का पाकिस्तान नहीं हो सकता जहां पर सदर अली वक़ार, अगर ये जिना का पाकिस्तान होता तो नौजवान अवेज रब्बानी जिना का पाकिस्तान बनाने का ख्वाब ना देखता। सदर अली वक़ार, अगर ये जिना का पाकिस्तान होता तो चंद अनासिर बैठे मौलाना तारिक जमील साहब से ये ना कहते कि आप माफी मांगे। सदर अली वक़ार, ये पाकिस्तान जिना का पाकिस्तान नहीं हो सकता जहां पर रिश्वतखोरी आम हो, जहां पर हर शहरी कानून का पासदार ना हो। तो सदर अली वक़ार, ये कैसे जिना का पाकिस्तान हो सकता है? मेरा सवाल है इनसे कि ये इस बात का जवाब दें कि ये कैसे जिना का पाकिस्तान हो सकता है। बंद कमरों की सियासत मेरा मंशूर नहीं, जो बात कहूंगा सरे बाजार कहूंगा। तुम मुझे रात की तारीकी में कत्ल करोगे, मैं तुम्हें सुबह के अखबार की सुर्खी में मिलूंगा, मैं तुम्हें सुबह के अखबार की सुर्खी में मिलूंगा। बहुत शुक्रिया। बिल्कुल, आपने 2.5 मिनट के अंदर मुकम्मल की अपनी तकरीर। और अब ऑफ कोर्स के जी, आप अपने रिमार्क्स दीजिए ताकि आप ज़ाहिर है दोनों पार्टिसिपेंट्स जो थे दोनों ने तैयारी की हुई थी और दोनों ने अपने अपने ख्यालात का इजहार किया अपनी स्पीच के ज़रिए। मुझे लगता है कि आपने, नाम आपके पास लिखे हुए हैं दोनों के? ये असदुल्ला है, असदुल्ला खान। असदुल्ला खान, आपकी तकरीर के अंदर एक तो जोश भी था, एक रवानी भी थी और आपके जो पॉइंट्स थे उनको वाकई नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इसलिए मेरा वोट जो है वो आपके हक में है जी। जबकि आपसे पहले जिन्होंने पढ़ा उनका नाम सैयद ज़ैन ने भी अच्छा पढ़ा, लेकिन सैयद ज़ैन वो कॉन्फिडेंस अपना नहीं दिखा सके जो उनको दिखाना चाहिए था। बस इस वजह से थोड़ी सी कमी रह गई सैयद ज़ैन। तो नेक्स्ट टाइम आई होप कि जब किसी भी डिबेट कंपटीशन में आएंगे तो अपनी इस कमी पर काबू पाएंगे। बाकी फरहान ज़ैन ने जो बहुत शुक्रिया, ज़ैन ने दलाइल तो पेश की लेकिन कमज़ोरी बहुत थी और आपने बहुत स्ट्रॉन्ग पढ़ा। लेकिन मैं आपके एक जुमले से पूछना चाहूँगा, मुझे अगर सिर्फ 30 सेकंड दिए जाएं। आपने एक जुमला कहा, आपकी दलाइल भी बड़ी स्ट्रॉन्ग थी, अंदाज़ बयान। मुझे एक जुमले से एतराज़ है, आपने एक लफ्ज़ कहा कि झंडे को पाँव की जीनत बना दिया जाता है। ये किस जुमरे में कहा, कौन बनाता है ये? परचम को 13 अगस्त को लगाए जाने वाले परचम जब 14 अगस्त की रात को पैरों के नीचे आ रहे होते हैं, वही घर से निकल के जो अच्छा हाँ, तो यानी आपको इसको यहाँ के ऐसा जीनत बनाना, ऐसा ये तो होता है कि हमने जानबूझ के किया। नहीं। हाँ, आपको इसको थोड़ा क्लियर करना चाहिए। आप ये कहना चाह रहे हैं कि झंडियाँ गिर जाती हैं, झंडियाँ गिर जाती हैं और 14 अगस्त को पैरों की जीनत। ठीक है, लेकिन उसको थोड़ा सा आप क्लियर कर देते तो बेहतर था। लेकिन मैं समझता हूँ कि इन दोनों में जी हम ब्रेक लेते हैं, उसके बाद हम आपको फैसला करके बताएंगे कौन जी। जुमला इस्तेमाल किया था, आप सही मानों में कहना क्या चाह रहे थे? असल में ये था कि 13 अगस्त की रात को जो परचम लगाते हैं हम लोग, झंडियाँ जो लगाते हैं घरों पर, वही झंडियाँ 14 अगस्त की रात को जब पैरों पर आती हैं तो हम लोग उसका एहतराम नहीं करते हैं, ना उठाकर उसको साइड पर रखते हैं एहतराम के साथ, बल्कि उसको अपने पैरों के ऊपर से गुजार देते हैं और बाइकें गाड़ियाँ उसके ऊपर से गुजर रही होती हैं। कहने का मकसद हमें अपने झंडे का एहतराम करना चाहिए। बहुत सही बात और मुनासिब। हमारे साथ मौजूद हैं शफी साहब, सना खान भी। हम चाहेंगे इनके हाथ से ही चाबी दिलाई जाए। आज के विनर हैं असदुल्ला और ज़ैन के लिए हमारी बहुत सारी दुआएं। ज़ैन आपका सिर्फ आप यहीं से दे दें अपने हाथ से। शुक्रिया जी। हमारी टेक्निकल कुछ चीज़ों में होता है कि माइक लगे होते हैं, उसमें उठने में, लाइव में लाइव ट्रांसमिशन है,
جی جی بہت ساری چیزیں ہو جاتی ہیں. بہت شکریہ جی, بہت شکریہ بہت شکریہ. آپ بھی سوشل زین, آپ بھی ڈسٹینسنگ کا تشریف خیال لائیے. رکھیے, آپ کے میری لیے بہت ریکویسٹ ساری ہے. تمنائیں ہیں, امید ہے کہ فرحان, انشاءاللہ آپ بھی بہت اچھے مقرر سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال جی رکھیے. ضرور. شفیق بھائی Thank you, آپ سے بھی شفیق بھائی. ریکویسٹ ہے پلیز, یہ چابی آپ یہ کی. چابی آپ کی. بائک کیسے سٹارٹ کرو گے, بائک اٹھا کر تو نہیں لے جا سکتے. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کا. شفیق بھائی آپ بالکل مائک لگا لیجئے. اچھا, اس تقریری مقابلے کو دیکھ کے ہمیں لگتا نہیں ہے ایسا کہ جناح کے پاکستان فاؤنڈیشن نے جس طرح سے یہ لوگ تیار کیے ہیں مقررین, کہ آنے والا پاکستان جو ہے, مستقبل کا پاکستان مزید روشن ہوگا تقریروں سے؟ انشاءاللہ دیکھیں فرحان, ہر دن سے انسان کچھ نہ کچھ سیکھتا ہے. جو قومیں اپنی تقدیر نہیں بدلنا چاہتی ان کی تقدیر کبھی نہیں بدلتی. ہم دوسروں پر تنقید کرتے ہیں کہ ہمیں اس کو یہ ٹھیک کرنا, اس کو یہ ٹھیک کرنا چاہیے, اس چیز کو ٹھیک کرنا چاہیے, مگر ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہمیں خود کو کتنا ٹھیک کرنا ہے, ہمیں خود اپنی اصلاح کتنی زیادہ کرنی چاہیے, ہمیں خود اپنی ذات کا کتنا احاطہ کرنا چاہیے. دیکھیے, جب کسی کو کسی کی اصلاح کرنی ہو نا, تو اس سے بہتر یہ ہے کہ وہ پہلے خود اپنے آپ کو صحیح کرے. یعنی ہمارے سامنے صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال ہے کہ خود وہ بہترین شخصیت تھے, بہترین ایک ہستی تھے, وہ پہلے خود بہترین ہستی تھے, بعد میں انہوں نے لوگوں کو تلقین کی, خود پریکٹیکل تھے. ہم لوگ خود پریکٹیکل نہیں ہوتے, اور پھر اسی لیے اثر نہیں ہوتا بات میں. ہم جب کسی کی جانب انگلی اٹھاتے ہیں شفیق بھائی, تو ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ 3 انگلیاں ہماری طرف بھی ہیں. اور مجھے افسوس ہوتا ہے یہ بات دیکھ کر بھی, جو ہمارے معاشرے میں بہت تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے, کہ ہم ایک دم تنقید کرتے وقت بھول جاتے ہیں کہ کسی کی کتنی دل آزاری ہوگی, اور اگر وہی تنقید کوئی ان پر کرے واپس, تو وہ ایک دم اتنی جسٹیفیکیشن دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم نے تو یہ خوبی, ہم نے تو یہ اچھائی, ہم نے تو یہ بھلائی, ہم میں تو کوئی خامی ہے نہیں. آپ کو کیسے پتا, آپ ہمیں جانتے ہیں جو ہم پر تنقید کر رہے ہیں, مگر جب کسی پر کرتے ہیں بغیر جانے تو ہم یہ ساری باتیں بھول جاتے ہیں. میں آپ کو نا یہاں مولا علیہ السلام کا کال پیش کرتا ہوں. مولا علیہ السلام فرماتے ہیں, اگر تم نے کسی کو محفل میں نصیحت کی تو اس کو تم نے بگاڑ دیا مزید. اگر تمہیں نصیحت کرنی ہے تو تنہائی میں کرو, محفل میں کی تو بگاڑ دیا, تنہائی میں نصیحت کی تو سنوار دیا. یعنی محفل میں نصیحت کرنے سے ہو سکتا ہے اس کی عزت نفس مجروح ہو جائے اور وہ آپ سے منحرف ہونا شروع ہو جائے. تو ہمیں نصیحت کرنی چاہیے اکیلے میں اور تنہائی میں. یہاں پر چونکہ صفائی کے حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گی کہ ڈیٹول, جراثیم, جیسے کہ سب جانتے ہیں کہ ڈیٹول کو ہم استعمال کرتے ہیں ہاتھوں کی صفائی کے لیے, اور بچوں کے لیے بھی. خاص طور پہ بچوں کو جب شاور دیا جاتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ ایسا صابن استعمال کیجئے کہ جس سے جتنے بھی جراثیم ہیں وہ آپ سے دور ہو جائیں. ان دنوں میں تو زیادہ ضرورت ہے. جی بالکل, اور جراثیم آپ کے روزمرہ کی سرفیس پہ بھی کئی گھنٹوں تک رہ سکتے ہیں, اس لیے یہ بے حد ضروری ہے کہ آپ اپنے گھر کی تمام سرفیسز اور روزمرہ کی استعمال شدہ چیزوں کو معیاری ڈس انفیکٹنٹ جیسے کہ ڈیٹول ہے سے اچھی طرح صاف کیجیے, اور اپنی صفائی کا بہت خیال رکھیے, اپنے ارد گرد کے لوگوں کی صفائی کا بھی بہت خیال رکھیے. صفائی ویسے نصف ایمان ہے, ہم خود صاف ہوں گے اور اپنے بچوں کو یا اپنے دوست احباب کو یا اپنے رشتہ داروں کو یا اپنے محلے داروں کو یا اپنے دیکھنے والوں کو اگر ہم یہ کہیں گے کہ آپ ہاتھ دھوئیے اور صفائی کا خیال رکھیے, تو یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہے. جیسے کہ ہم کسی کو کچھ نہیں دے سکتے, تو کبھی ہوتا ہے کہ کسی کے پاس کچھ نہیں تو کیا دے سکتے ہیں, ایک مسکراہٹ دے سکتے ہیں, یہ بھی صدقہ جاریہ ہے. کسی کی بات بری لگ جائے تو ریٹرن میں آپ اس کو کھری کھری نہ سنائیں, چپ کر جائیں, آپ کی چپ جو ہے وہ بھی صدقہ جاریہ ہے. اور اتنی اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں تو میں چاہوں گی کہ آپ کا کلام جو ہے وہ ایک دل پر رکت طاری کر دیتا ہے. تو شفیق بھائی وہ مائک جو ہے نا وہ نہیں ہوتا میرے پاس, یہ مائک بھی چلتا ہے. ٹھیک ہے, جی جی بالکل ٹھیک. چلیے میں ایک نعت سناتا ہوں. جی شفیق بھائی, بہت ہی خوبصورت نعت ہے, پرانی نعت ہے. حقیقت میں سبحان اللہ, سبحان اللہ, وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, ماشاء اللہ. حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے, پایا نہیں کرتے.
جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے. واہ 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 نہیں کرتے. سبحان اللہ سبحان اللہ. زباں پر شکوائے رنجالوں سبحان اللہ. لایا نہیں کرتے. زباں پر شکوائے رنجالوں لایا نہیں کرتے. نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے. سبحان اللہ سبحان نہیں کرتے. واہ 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 اور نبی کے گھر کی بات سنیے. بسم اللہ. محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں. محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں جو بن رحمت رمضان برانی رحمت